Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian Immigration Officer and a Senior Case Analyst, and I've served the Canadian government for 16 years. I provide accurate assessment on every case, and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers, and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once, do it right. मैं बिल्कुल परेशान नहीं हूँ। आप परेशान नहीं हैं? मैं बिल्कुल परेशान। मैं क्यों परेशान? रात इशाइये में आप कह रहे थे कि 64 लोग आपके होंगे, तो ये कहाँ गए 64 लोग? ये 64 खड़े नहीं थे। तो ये बैठ, ये जब अंदर गए हैं खुफिया राय शुमारी में, तो ये कौन लोग हैं 14 लोग जो आपसे? ये जनरल फैज के लोग हैं। जी नाज़रीन, ये वीडियो क्लिप आज दिखाना पड़ा प्रोग्राम शुरू करने से पहले, वेलकम टू द शो, जिसमें एक हमारे बड़े ज़ेरिक सियासतदान हासिल बजेंजो साहब ने तारीख़ी कलमात अदा किए हैं। अब तारीख़ी कलमात क्यों हैं वो, कि जनरल फैज़ के बारे में उन्होंने कहा, कोई ISI के जिन्होंने इस पूरी मिमिक्री में, इस पूरे खेल में जो मॉकरी ऑफ डेमोक्रेसी हो रही है हमारे मुल्क में, पाकिस्तान में, उस पर उन्होंने दो जुमलों में उसको खुलासा बयान कर दिया। लेकिन अगर हम इस पर गौर करें हासिल बजेंजो साहब के, जनरल फैज़ के, ISI के चीफ के इल्ज़ाम पर, तो ये कोई नई बात नहीं है, ये बात बहुत पुरानी है। ये बात 70 साल से पाकिस्तान का नैरेटिव रहा है, यही तरीक़ेकार रहा है, यही निज़ाम रहा है। लोग बदलते रहे हैं, सियासतदान बदलते रहे हैं। कुछ सियासतदान अक्सर ऐसा हुआ है कि जो उनके चाहने वाले सियासतदान होते थे वो उनके हमरा होते थे और बाकी मुखालफीन होते थे, और आज भी वही इमरान खान एक लाडले की हैसियत से और बाकी पूरी अपोजिशन इस वक्त खिलाफ है। ये हमारा एक ऐसा अलमिया है जिस पर हम आज बात करेंगे। साथ साथ हम कुछ बात करेंगे कश्मीर पे भी, जिसमें कि आर्टिकल 35A की सूरत हाल के बाद क्या सूरत हाल पैदा होगी, इसकी ज़रूरत क्यों पेश आई थी, इससे कौन मुस्तफ़ीद हो रहे हैं और इससे किसको नुकसान होगा। गोरा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनको खुश आमदीद कहते हैं जनरल फैज़ की इस वीडियो पर तबसरे के साथ। ये देखिए, ये वीडियो जो है देखने के बाद मुझे मौला जट फिल्म याद आती है, उसके डायलॉग ख़ास तौर पर, कि वो नूरी नाथ और मौला जट दो ऐसे किरदार थे जिनके बारे में एग्जैक्ट पता नहीं चलता था कि कौन विलन है कौन हीरो है। यही कैफियत मुझे जो है ना, ये डायलॉग सुन के हासिल बजेंजो साहब का, कि जी ISI के चीफ हैं जो सब कुछ इस वाक़े के ज़िम्मेदार हैं, वो ये इशारा दे रहे हैं, बल्कि साफ कह रहे हैं, यानी वो जो स्पीकर के इंतखाबात का मसला हुआ, चेयरमैन सेनेट के जी। देखिए, सूरत हाल जो है अनीस फरूकी भाई, बड़ी अफसोसनाक है। 70 साल से ये बात तय है कि पाकिस्तान के मामलात को कौन कंट्रोल कर रहा है। सियासी पार्टियां भी वही डायलॉग चला रही हैं, मीडिया पे भी वही बात हो रही है, मगर जो पाकिस्तान के अवाम के जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं या जो उनके ज़मीनी हकायक और मसाइल हैं, उन पे बात ना तो तफसील से मीडिया करता है, ना सियासी जमातें इस पे फोकस देती हैं, ना एस्टेब्लिशमेंट देती है। एस्टेब्लिशमेंट का एक ही अफ्यून है पूरी अवाम को, जी के बस आपने एस्टेब्लिशमेंट को हीरो मानना है और एस्टेब्लिशमेंट ही पाकिस्तान की हिफाजत कर रही है। तो क्या हिफाजत कर रही है गौरव साहब? मतलब अगर मैं ये कहूँ कि एस्टेब्लिशमेंट ने कामयाबी से पाकिस्तान में अमन ले आया है, एक ऑपरेशन करके खुदकुश बमबार ख़त्म हो गए हैं, खुदकुश हमले होना ख़त्म हो गए हैं, ये एस्टेब्लिशमेंट का काम था, तो जमहूरी इदारों को काम क्यों नहीं करने दिया गया? क्योंकि जमहूरी इदारे अगर काम करते तो आज पाकिस्तान में बिजली होती, पानी होता, साफ़ पानी जो है वो नलकों से आ रहा होता, सड़कों पर नहीं बह रहा होता सैलाब की सूरत में, कचरे के ढेर नहीं होते, सेहत का निज़ाम होता, तालीम होती हमारे मुल्क में। तो 70 साल में एक जंगी जुनून, एक फोबिया क्रिएट किया गया, एक तरह से अवाम को कहा गया कि आप इस ट्रक के पत्ती के पीछे लग जाएं, कि आपको अमन दिलाने में, अगर आपकी जानों का तहफ़ करने में मुहाफ़िज़ हैं तो वो हम हैं। और लेकिन साथ साथ 14 सेनेटर बिक गए या नहीं बिके, उससे पाकिस्तान की गरीब अवाम को कितना फ़ायदा पहुँच गया?
پاکستان کی غریب عوام کو تو ظاہر ان باتوں کی پرواہ بھی نہیں ہوتی جو میڈیا پر پاکستان کے تمام نئے بننے والے ٹی وی چینلز پر صبح و شام باتیں ہو رہی ہوتی ہیں. عام جو بچہری عوام ہیں اس کی اکثریت تو وہ باتیں دیکھتی بھی نہیں ہیں. وہ تو شہروں میں رہنے والے لوور مڈل کلاس کے لوگ دیکھتے ہیں. جو ایلیٹ ہے یا جو اشرافیہ ان کو بھی ان باتوں کی پرواہ نہیں ہوتی. وہی جو آپ بات کر رہے ہیں کہ کیا جمہوری حکومتیں بھی پاکستان میں جیسی تیسی رہیں, پیچھے بہرحال اسٹیبلشمنٹ کی جکڑ بندی ہمیشہ رہی ہے, وہ بھی کیا کر پائیں. کچھ مثالیں اچھی ہیں. مثال کے طور پر آپ کو یاد ہوگا کہ شہر کراچی جس سے آپ کا تعلق ہے, میں لاہور سے وزٹ کے لیے جایا کرتا تھا. یہ میں بات کر رہا ہوں ارلی 90s کی. سیاسی اتل پتل رہتی ہے, وہ دنیا کے ہر معاشرے میں رہتی ہے, مگر اس زمانے میں کوئی ڈسکشن ہوتی تھی. یہی جو تھے جن کو کمال مصطفیٰ صاحب, یہ اس زمانے میں مختلف ہوا کرتے تھے. میئر ہوا کرتے تھے, لیڈرشپ تھی, مڈل کلاس لیڈرشپ تھی, قائد الطاف حسین کی قیادت میں تو کام ہوتا تھا شہر میں. ایک بلڈنگ, سٹی بلڈنگ آپ کو نظر آتی تھی. ایشوز پولیٹیکل بھی ساتھ چل رہے ہوتے تھے جی, لیکن عوام کو وہ مل رہا ہوتا تھا جو وہ دیکھنا چاہ رہے ہوتے تھے, گلی محلوں میں کچھ ہو. اچھا, یہ تو میں نے کراچی کی مثال دی. ہم نے ادھر دیکھا, ایون یہ ضیاء الحق کے دور کے بعد جو ضلع کونسلیں بنی, یہ وہ جیسی بھی تھیں, ضیاء الحق کے زمانے میں ان کا اور موٹو تھا, مگر ضیاء الحق کے بعد وہ جو تھیں, پھر پنجاب میں بھی ہمیں کوئی نہ کوئی نظر آتا تھا. موٹر وے پھر بننا شروع ہوا نواز شریف کے زمانے میں. بھائی سیاسی مسائل بھی رہتے تھے, ہارس ٹریڈنگ بھی رہتی تھی, اسٹیبلشمنٹ کا اثر رسوخ بھی رہتا تھا, مگر ساتھ ساتھ یہ کوئی نہ کوئی ڈیولپمنٹ بھی ہو رہی ہوتی تھی. جی, لیکن یہ ڈیولپمنٹ تو ہو رہی ہوتی تھی, لیکن ابھی ہم اگر ہم بہت ڈیٹیل میں چلیں گے تو وہ ہمارا وہ اس میں مزہ نہیں آئے گا کہ یہ باتیں تو پاکستان کا ٹیلی ویژن کرتا ہے, جو اینکرز ہے وہ کرتا ہے یہ مسئلے مسائل. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر بیرونی دنیا سے دیکھا جائے پاکستان کو, تو پاکستان میں ذرہ برابر تبدیلی نہیں آئی ہے. پاکستان کے نیریٹو میں, پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ میں, یا عوام کی تقدیر بدلنے میں نہ تو کسی سیاستدان نے کوئی کردار ادا کیا. وہ کرپشن میں مصروف رہے بقول اسٹیبلشمنٹ کے, اور بقول سیاستدان کے اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ان کا جو مینڈیٹ ہے وہ چوری کرتی رہی, اس کی بے توقیری کرتی رہی, اور ووٹ کو عزت نہیں دی انہوں نے. جیلوں سیاست تمام ہی سیاستدانوں کو انہوں نے بے توقیر کیا. نہیں, آپ یہ بہت اہم آپ نے نقطہ اٹھایا کہ اگر ہم جیسا کہ ہم باہر رہ رہے ہیں, یہاں سے بیٹھ کے پاکستان کی صورتحال کو دیکھیں تو حالات ابتری کی طرح نظر آتے ہیں, جوں کہ توں بھی نظر نہیں آتے. جی, وجہ یہ ہے کہ وہی اسٹیبلشمنٹ کا بھی وہی کردار ہے, بلکہ اور برا کردار ہوتا جا رہا ہے. اور سیاسی پارٹیاں بھی جو فوکس ان کا یہی ہے. اب آپ پی ٹی آئی کو مثال کے طور پر دیکھ لیں. پی ٹی آئی 20 سال سے یہی شور ڈال رہی ہے نا جی, کرپشن ہے. اقتدار میں آتی ہے پی ٹی آئی تو وہی دوسری پارٹیوں کے لوگ ان میں بیٹھے ہوئے ہیں. جی ٹھیک ہے, اچھا چلیے جی, وہ بھی لوگ آسمان سے نہیں آئیں گے ہم سمجھتے ہیں, لیکن اب تک کیا کہ اب تک پی ٹی آئی کی 10-11 مہینے کی حکومت بھی صرف یہی امیج بلڈنگ ہی کر رہی ہے نا. جی, آپ کو ہمیں یہ دکھا رہی ہے کہ امریکہ کا دورہ بڑا اچھا رہا. اچھا, آپ کو اور مجھے تو پتہ ہے ہم تو یہاں رہتے ہیں کتنا کا اچھا رہا, لیکن پاکستانی عوام کو بھی اس سے یقین کیجیے کوئی پرواہ نہیں. وہی میں نے عرض کیا, جو ٹی وی دیکھنے والی ایک مخصوص تعداد ہے, لوور مڈل کلاس یا مڈل کلاس, وہ بیچاری نا اس افیون میں ہے. غریب آدمی کو کیا لینا دینا کہ جی صدر ٹرمپ نے کیا کہا کیا نہیں کہا. ٹھیک ہے, پاکستان کی سیاسی پارٹیاں جو ہیں وہ بھی ایلیویٹ نہیں ہو رہی, وہ اس مقام سے نہیں اٹھ رہی کہ بھائی ہم یہ یار بنا لو حکومت, میاں صاحب کی جماعت ہو یا پیپلز پارٹی کی ہو. وہ یہ کہیں گے ٹھیک ہے آپ نے ہمیں جیلوں میں ڈال دیا, نئی صاحب آپ نے حکومت بھی بنا لی, ٹھیک ہے, لیکن آپ کر کیا رہے ہو عوام کا. جی ٹھیک ہے, اس سے زیادہ بس یہ ہوتا ہے جی کہ اچھا جی ہم آپ کی حکومت گرا دیں گے. اگرچہ یہ سارے جو حکومت گرانے کے کام ہیں یہ جمہوری ہیں, ہم اس سے ایگری کرتے ہیں, اس سے زیادہ برے انداز کے ساتھ تو کام خود عمران خان کے کنٹینر کی جو سیاست تھی انہوں نے کی. مگر اس سارے سے جو آپ یہ کہہ رہے ہیں اس پہ کہ باہر کی آنکھ سے ہم دیکھیں پاکستان کہاں کھڑا ہے, یا جو پاکستانی جو باہر بستے ہیں پاکستانی اوریجن کے جیسے ہم لوگ ہیں, تو ہم دیکھیں پاکستان کہاں کھڑا ہے, تو وہ تو صورتحال بدتر ہے بدقسمتی سے. اب اٹھیں, مطلب میں تو یہی کہوں گا کہ یہ جو حکومت میں لوگ ہیں یہ بھی خدا کے لیے اٹھیں, یہ انتقام کی سیاست سے باہر نکلیں. پریس کے بارے میں جھوٹ بول رہے ہیں,
کہ جی پریس آزاد ہو گیا، خاک پریس آزاد ہو گیا، پریس کو آزادی دیں، شخصی آزادیوں کی بات کریں۔ عمران خان یہی ہے نا جو کنٹینر سیاست کے دوران بلوچ کے رائٹس کی بھی تھوڑی بہت بات کر دیا کرتے تھے، پوری تو بات نہیں کیا کرتے تھے، تھوڑی بہت، اب وہ تھوڑی بہت بھی نہیں رہی۔ پشتونوں کی بات ذرا زیادہ کیا کرتے تھے، وہ بھی نہیں رہی، ٹھیک ہے۔ کراچی شہر کی ڈیولپمنٹ کی بات کرتے تھے، کیا مطلب حشر کر دیا۔ ایم کے ایم جو اصل ہے وہ تو خیر ہے ہی ہے، جو وہاں پہ نقلی ٹولے تھے ان کے بھی حصے بکھرے کر دیے۔ تو مطلب اگر اس طرح کے حالات کریٹ کرنا ہے تو پھر یہی آپ کو ٹی وی پہ صبح شام دکھانا ہے، تو یہ تو زبوں حالی کی طرف جا رہے ہیں جی، بہتری کا تو اس میں کوئی۔ اصل میں جو باتیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ الیکشن سے پہلے عمران خان نے کی تھیں، وہ ساری کی ساری اس پہ انہوں نے یو ٹرن لیا۔ اور جب ہم ٹویٹر یا سوشل میڈیا پہ دیکھتے ہیں تو ہمیں محسوس ہو جاتا ہے کہ یہ فوراً جو سمجھدار لوگ ہیں ان کو پرانا کلپ نکال کے لگاتے ہیں، جس میں سے ایک یہ بھی ہے کہ ان کو کسی بھی فوجی جنرل کو ایکسٹینشن دینے کے حق میں نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ ملک کے لیے صحیح نہیں ہوتا، یہ اداروں کے لیے صحیح نہیں ہوتا، اور میں کبھی نہیں دوں گا۔ بہرحال وہ سارے کام وہ کر رہے ہیں۔ آپ نے کہا کہ پاکستان کے جو عوام کی زبوں حالی ہے وہ اپنی جگہ موجود ہے، اور ایز اے ہول پاکستان ورس سے ورس ہوتا جا رہا ہے۔ یہ تو ہو گیا انٹرنل فرنٹ پہ، اگر ہم فورن افیئرز فرنٹ پہ جاتے ہیں تو وہاں بھی ایک آئسولیشن کا شکار ہے پاکستان۔ صرف ٹرمپ کی تھپکی ملنے سے یا اس کا اچھا ٹور ہو جانے سے، جو کہ ایک نارمل ٹور تھا، ایوریج، بلو ایوریج ٹور تھا میرے نزدیک، کوئی بہت زیادہ اچیومنٹ نہیں تھی اس میں، کوئی پاکستان کی آئسولیشن ختم نہیں ہو جاتی ہے۔ اور ہمیں یہ بھی دھیان میں رکھنا ہوگا کہ اس ٹور کے عوض میں ہمیں کیا کیا کچھ گیو اپ کرنا پڑا ہوگا، کیونکہ ابھی ایران کا ایک مسئلہ سامنے آنے والا ہے جلدی۔ دیکھیے انیس بھائی، اس میں صرف آئسولیشن کا مسئلہ نہیں ہے۔ کسی نے کوئی، ٹھیک ہے بھارت نے ایک دفعہ کہا تھا کہ ہم آئسولیٹ کر دیں گے، مگر وہ شاید اس کانٹیکس میں نہیں کہا تھا کہ ہم کوئی کوشش کر کے کریں گے، وہ اس کانٹیکس میں تھا کہ بھائی آپ کے ہاں جس طرح کے مسائل ہیں آپ خود ہی آئسولیٹ ہو جائیں گے۔ اچھا، یہ آئسولیشن کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے، ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن اس کے لیے آپ کو انٹرنیشنل کمیونٹیز کے ساتھ بیٹھ کے جو انٹرنیشنل لیول کی بات چیت کرنا ہے، اس میں آپ کو 21ویں صدی میں آنا ہے۔ آپ کیسے ایک ہی وہ کشمیر کے پرانے ریٹرک پہ، وہ ویسے نہیں رہا اگرچہ، آپ کیسے مطلب کتنی کی بات چیت کر لیں گے؟ اچھا، پھر آپ دنیا کا جو آپ سے گلا ہے، اب یہ صرف بھارت کا گلا نہیں ہے، پوری دنیا کا آپ سے گلا ہے، اور آپ سے ریکوائرڈ کر رہی ہے دنیا کہ یار یہ جو آپ کے جو ٹیررسٹ کے ایسوسیشن ہیں، یہ جو یہ ساری ختم ہو۔ اچھا، افغانستان کا میس ہے، ٹھیک ہے، جو ظاہر ہے مطلب اس میں پاکستانی اسٹیبلشمنٹ ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ کافی انوالو ہے، ابھی بھی ہے۔ اچھا، اسی سلسلے میں تو ٹرمپ صاحب نے ان سے ملاقات کی حامی بھری تھی کہ چلیں بھی ہم نکلنا چاہ رہے ہیں بات ہوگی۔ تو مطلب یہ ہے کہ یہ آئسولیشن بہت ساری جو ہے ہمارے اپنے وہاں کے جو مسائل ہیں ان کی پیدا کرتا ہے۔ آپ نے ابھی کچھ صاحب کہا نا، میں بھی اسی طرف آنا چاہ رہا تھا کہ جو فورن فرنٹ ہے، خارجہ کا جو تعلق ہے، اس میں پاکستان کو بڑے چیلنجز بھی ہیں، اور کچھ جگہوں پہ ان کو سافٹ اپروچ لینی پڑی، کیونکہ وہ دباؤ ایسا تھا اپنے اندرونی حالات کی وجہ سے، جو اندرونی زبوں حالی، کہ اب ان کو تھوڑا سا کشمیر پہ بھی ایک دو اسٹیپ پیچھے لے کے جانا پڑا اور بات کرنی پڑی۔ اور اگر میں کشمیر کی بات پہ آ ہی گیا ہوں تو میں ساتھ ساتھ یہ بھی بتا دوں کہ جو کشمیر کا ایک بڑا پرانا ایک دیرینہ مسئلہ ہے آرٹیکل 35A کا، تو پہلے تو چونکہ ہم اپنی میموریز کو ریفریش کرتے ہیں، تھوڑا سا ہم اپنے ویورز کو بتاتے ہیں کہ آرٹیکل 35 ہے کیا اور کون اس کے فیور میں ہے، مطلب کون کون سی طاقتیں ود ان جموں کشمیر میں اس کے فیور میں ہیں، کن کا کہاں سے تعلق ہے، اور اس سے کیا فائدہ یا نقصان ہے۔ تو اگر آپ ہمارے ناظرین کو تھوڑا سا آگاہی دے دیں۔ دیکھیے، آرٹیکل 35A کے ایبالش ہونے کی اس وقت چہ مگوئیاں ہو رہی ہیں، افواہیں پھیلی ہوئی ہیں، اور بھارت کا جو میڈیا اس پہ بات چیت بھی کر رہا ہے، میرا خیال ہے کہ اب معاملہ افواہوں سے، چہ مگوئیوں سے بہت آگے نکل چکا ہوا ہے۔ جس طرح بھارت نے مزید 10,000 فوج وہاں پہ تعینات کی ہے کشمیر کے علاقوں میں، تو لگتا ہے کہ شاید 15 اگست کو مودی جی یا بھارتی سرکار اس کو ابالش کرنے کا باقاعدہ اعلان کرتے ہیں۔ یہ 70 سال سے یہ وہاں پہ ہے۔ اس وقت کی جو صورتحال تھی، جو کشمیر کے مہاراجہ تھے، ان کا یہ خیال تھا کہ کشمیر کو ہم ایک بہت ہی پیور قسم کی ریاست رکھیں گے، باہر کی ریاستوں کا انفلوئنس نہیں ہوگا۔ جب انڈیپینڈنس ہوئی تھی برٹش راج سے بھارت کی، اور اس کے ساتھ ہی بٹوارا ہوا تھا بھارت کا، تو کشمیر کے بارے میں مکمل طور پر طے نہیں تھا کہ یہ کیا ہوگا۔ وہ ایک الگ سے ایک ریاست کے طور پر برطانوی راج نے اس کو چھوڑ دیا، ایک
काइंड ऑफ अनडिसाइडेड किस्म का. तो उस वक्त के जो जो रूलर्स थे कश्मीर के, तो उन्होंने मतलब ये 35 है उससे पहले चला आ रहा था. अच्छा. तो उन्होंने उसको कंटिन्यू रखा कि भाई हम ज़रा अपना रखेंगे, प्योरिटी रखेंगे ताकि बाहर के लोग इसमें ना आए. अच्छा, जब आप बाहर के लोग कहते हैं तो उसका मतलब है कि वहाँ पे कोई प्रॉपर्टी खरीद नहीं सकता आउटसाइडर. जी यही यही. और वहाँ की जो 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 कि बड़ा, मुझे इस पर बड़ा इतराज़ है, जो वहाँ की जो ख़वातीन हैं वो कश्मीर से बाहर शादी नहीं कर सकती. शादी कर सकती हैं मगर फिर वो राइट्स उनके ख़त्म हो जाते हैं. मतलब तो उनको, मतलब उनके बुनियादी हक से महरूम जी, उनके बहुत सारे जो राइट्स हैं ना वो ख़त्म हो जाते हैं. अच्छा, अब इसी सारे चक्कर में क्या हुआ कि वो आगे चलता रहा. फिर कश्मीर की जो शुरू में जो थी प्रो भारत, दो जो दो बड़े सियासी ग्रोह थे वो थे, मगर वो भारत के साथ उनकी टसल भी चलती रहती थी, मगर वो एटलीस्ट सेपरेटिस्ट नहीं थे. हम उनको ये नहीं कह सकते कि सेपरेटिस्ट हैं, जैसे शेख अब्दुल्ला की पार्टी थी या मुफ्ती सईद की पार्टी थी. फिर ग्रेजुअली 89 में जब पंडितों का देश निकाला हुआ और जब ज़ियाउल्लाह के ज़माने से शुरू हुई पाकिस्तान की तरफ से एक इन्फिल्ट्रेशन और मिलिटेंट जहाद का एक सिलसिला शुरू हुआ, तो उसके बाद JKLF और जो जो मतलब अलहदगी पसंद ग्रोह थे, जिनके बारे में वाज़े तौर पर अभी ये मालूमात मौजूद हैं कि वो पाकिस्तान बैक थे. अच्छा, फिर उसमें से वो ग्रोह भी, फिर उनमें से भी चेंजेस आती रहती थी. कुछ को सही से सपोर्ट नहीं पाकिस्तान से मिलती थी तो वो अपने आप को वैसे अलहदगी पसंद करार देते थे, लेकिन अल्टीमेटली वो फिर पाकिस्तान के झोली में जा बैठते थे. अच्छा, ये जो सारे ग्रोह थे, चाहे वो प्रो इंडिया, ये जो बड़ी जमात हो, फरूक अब्दुल्ला जो बाद में शेख अब्दुल्ला के साहबजादे आए, फिर उमर अब्दुल्ला उनके साहबजादे आए, तो ये सब इनके इंटरेस्ट में था कि ये जो आइसोलेशन है कश्मीर की भारत से वो बरकरार रहे, चूँकि उनकी जागीरदारी इसमें थी, उनका इसमें उनकी दुकानदारी. एक तरह का ट्राइबल निज़ाम ऐसा था कि वो चाहते थे कि इससे बाहर कोई ना हो, कोई ना हो. अच्छा, फिर आप देखिए कश्मीर जो है, कश्मीर हम लफ्ज़ बढ़ते हैं लेकिन जम्मू कश्मीर है. ठीक है, जम्मू कश्मीर में भी अगर हम देखें तो रकबे के अतबार से वो जो श्रीनगर वादी कश्मीर का वो जो इलाका है जहाँ मुस्लिम पॉपुलेशन मेजोरिटी है, वो पॉपुलेशन तो काफ़ी है मगर रकबा बहुत कम है. जो दूसरा इलाका है लद्दाख का और जम्मू का, वो बहुत बड़ा इलाका है, पॉपुलेशन कम है. मगर हमने गुज़िश्ता दो इलेक्शंस को अगर सामने रखें भारत के, तो उसमें बीजेपी जम्मू और लद्दाख में वो हमेशा से जीत रही है. मैं दो इलेक्शन कंजेक्टिव की बात कर रहा हूँ. इधर श्रीनगर में जो 2014 के इलेक्शन थे उसमें आप देखिएंगे कि PDP जो महबूबा मुफ्ती की पार्टी है उन्होंने सीटें ली. अब के इलेक्शन में वो जो मुस्लिम कॉन्फ्रेंस है, शेख अब्दुल्ला के बेटे की पार्टी, उन्होंने सीटें ली. तो अब वो डिवाइडेड मैंडेट है जम्मू एंड कश्मीर में, मगर रकबे की जो अक्सरियत है वो मत पंडित कह लीजिए, जैन मज़हब के लोग कह लीजिए या BJP के, उनका होल्ड है. जो श्रीनगर कश्मीर का छोटा इलाका है रकबे में मगर आबादी में बड़ा है, वहाँ पर मुस्लिम है. अब मोदी सरकार ये कह रही है कि वो तो खैर यही कह रहे हैं कि भाई मुस्लिम्स भी हम भारत का हिस्सा हैं, और जैसे उन्होंने मोदी सरकार ने मुस्लिम्स की सपोर्ट्स ली बाकी भारत में, अच्छी खासी उनको सपोर्ट्स मिली, वोट मिले, वो यहाँ पर भी तो करते हैं कि आगे मुस्लिम्स देंगे, मगर वो ये चाह रहे हैं कि डेवलपमेंट हो, बाहर से पैसा आए, इंडस्ट्री लगे, और ये जो पुराना जो ये जो आइसोलेशन का निज़ाम है 21वीं सदी में अब नहीं चलेगा. मैं इतफाक करता हूँ कि वाकई इसको अब नहीं चलना चाहिए, और उसका फ़ायदा असल में मुस्लिम पॉपुलेशन को बेतहाशा होगा. वो बच्चे जो अब पत्थर फेंकते हैं, बंदूकें लेके बाहर निकलते हैं, फारिग हैं, उनको नौकरियां मिलेंगी, बहुत बड़ी बड़ी इंडस्ट्री आएगी, ये मैं आपको अभी से प्रेडिक्शन कर रहा हूँ. अगर वहाँ पे ये आर्टिकल 35A अबॉलिश हो जाता है, और जो कि लग रहा है कि होगा और होना चाहिए, चूँकि ये मोदी सरकार की इलेक्शन कैंपेन का प्रॉमिस था. ये जो अब दोबारा जीते हैं तो इन वाजे तौर पर उन्होंने कहा था हम खत्म करेंगे, तो क्यों नहीं खत्म करेंगे? इस पे पाकिस्तान का क्या स्टांस होगा कि अगर हम इसको ये देखें कि पाकिस्तान स्पॉन्सर्ड काफ़ी एक्टिविटीज़ होती हैं वहाँ पर, और उससे लेकिन मौजूदा हालात में इतने प्रेशर में जब पाकिस्तान की सरकार है, आप समझते हैं कि पाकिस्तान अभी थोड़ा सा इस पर हल्का हाथ रखेगा? रख रहा है हल्का, अभी पाकिस्तान का इतना शरीर रिएक्शन नहीं है,
چونکہ ابھی جو بات بھی ہوئی تھی صدر ٹرمپ کے ساتھ عمران خان صاحب کی, اس میں بھی انہوں نے پاکستانی جرنلسٹ جو وہاں پہ پہنچوائے تھے وائٹ ہاؤس میں, جن سے سوال پہنچوائے تھے, وہ سوال بھی اس طرح کے تھے کہ کسی طرح سے صدر ٹرمپ کے منہ سے یہ نکالا جائے کہ وہ بھی کچھ اس میں سالسی وغیرہ کریں گے یا کرنے کی خواہش رکھیں گے, تو وہ نکلوانے میں کامیاب ہو گئے. تو اس کا کیا مطلب تھا کہ یہ اس ایجنڈے میں لانا چاہتے تھے, مگر 35A کی بات چیت پر پاکستان کوئی بہت بڑا اوور ریئیکٹ نہیں کر رہا. کچھ اطلاعات یہ بھی آ رہی ہیں کہ پاکستان ایک بیک ڈور ڈپلومیسی یا دوسری حکومتوں کے ذریعے, سعودی عرب کی حکومت چونکہ بیچ میں ہے امریکہ اور پاکستان کے بیچ, تو ان کے ذریعے یہ پیغام بھارت کو بھیجنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم آہستہ آہستہ وڈرا کریں گے کشمیر سے. اور وہ یہ کہہ رہے ہیں, یہ بات میں ان کی جائز ہے پاکستان کی سمجھنے کی, کہ وہ راتوں رات تو کوئی بیان نہیں دے سکتے, اگر دیں گے تو 70 سال سے پھر جو کچھ وہ کہہ رہے تھے کشمیر پہ, تو وہ پھر کہاں گئی بات. پاکستان اپنا موقف پبلک کنزمپشن کے لیے یا فیئر سیونگ کے لیے وہ ابھی یہ نہیں کرے گا, مگر کچھ ہمیں ایسی بھی انفارمیشن ملی پچھلے کچھ ہفتوں کے دوران وہاں پر جو آپریشن ہوئے کشمیر میں بھارت نے جو کیے ٹیررسٹوں کے خلاف, اس میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ پاکستان نے انفارمیشن دی تھی. اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہم نے یہ ایک بیج رکھا تھا, اب ہم نکلیں گے آہستہ آہستہ ہی نکلیں گے نا اس سے. تو اچھا, اس میں یہ بھی ہم توقع نہیں کر سکتے کہ پاکستان ٹوٹلی 100% بھارتی سائڈ پہ جائے گا, مگر چونکہ بھارتی حکومت اتنی مضبوط ہے کہ پاکستان اگر کچھ کرنا بھی اب چاہے, ایک تو اپنے حالات کی وجہ سے, دوسرا جو کچھ بھی کشمیر میں پاکستان کر رہا تھا وہ بھارتی حکومتوں کی لینینسی کی وجہ سے ہو رہا تھا. اب لینینسی نہیں ہے, حکومت فرم ہے, مضبوط حکومت ہے, بی جے پی کی حکومت بہت مضبوط ہے, وہاں آلریڈی انہوں نے بہت اچھی فاؤنڈیشن جموں اور لداخ میں رکھ دی ہوئی ہے اور تیاریاں مکمل ہیں. تو اس ساری صورتحال میں پاکستان یہ سمجھے گا کہ یہ بہتر ہے اگر 35A ختم ہو جائے, چونکہ اس سے پاکستان کو پھر یہ ذمہ داری اپنی عوام کے سامنے نہیں لینی کی ضرورت ہوگی کہ بھائی ہم ہار گئے. وہ یہ کہیں گے بھائی اب بھارت نے اتنا سخت لیا, دو چار بھارت کے بارے میں بری باتیں پبلک کنزمپشن کے لیے کر دیں گے, مگر اگر اس مسئلے سے جان چھوٹ جائے, چونکہ 35A کا ختم ہونا اور پھر ایونچولی 370 کا وہ کلاز ہے وہ ختم ہونا, اس کا یہ فائدہ ہو جائے گا کہ کشمیر, کشمیری اور کشمیر وہ بھارت کی مین اسٹریم دھارے میں آ جائیں گے. جی ٹھیک ہے, وہ پہلے ہی بھارت کا حصہ ہے. خاص طور پہ گرسا وہ لوگ جو کہ پاکستان کشمیر سے جو پنڈت جو تھے جو وہاں پہ جن کو نکالا گیا, دیس نکالا ملا, اور وہ اب این آر آئی کی صورت میں دنیا بھر میں پھیلے ہوئے ہیں, اچھا کما رہے ہیں, واپس جا کے وہ فارن ریزرو میں اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں, انڈسٹریز لگوا سکتے ہیں, اپنے وطن کو دوبارہ دیکھ سکتے ہیں, ان کے لیے بھی ایک اچھی اپرچونیٹی ہے. پھر بلا شبہ دیکھیے جی, وہ جو 4 یا 5 لاکھ کشمیری پنڈت تھے جن کو وہاں سے نکالا گیا, اور ان کی تو بہت محبت ہے کشمیر سے. ٹھیک ہے, میں جب بھی کبھی ہم ٹورانٹو میں امریکہ میں ہمارے وہ دوست یا انگلینڈ میں ملتے ہیں, تو وہ آپس میں اتنی اچھی فر فر کشمیری زبان بول رہے ہوتے ہیں, کشمیری کلچر کے لوگ ہیں وہ. آن دا ادر ہینڈ جو یہ مظفر آباد ہے ہمارے جو لائن آف کنٹرول کے اس پار کے جو کشمیری ہیں, وہ تو بیچارے پنجابی میری طرح کے بول رہے ہوتے ہیں, ان کو تو کشمیری بھی نہیں آتی بیشتر کو, تو وہ تو اسٹیک ہولڈر ہیں نا, پنڈت جو ہیں. اچھا, وہ بھی جائیں گے, مگر میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ بھائی چونکہ کشمیر بھارت کا ایک اٹوٹ انگ ہے, اور اس میں صرف کشمیری پنڈت ہی نہیں, گورنمنٹ بھی انٹرسٹ لے گی. گورنمنٹ آلریڈی وہاں پہ بہت ڈیولپمنٹ کر رہی ہے. مودی سرکار نے اپنی پہلی گورنمنٹ کے دوران کشمیر کو سمجھایا, میں یوں کہوں گا. انہوں نے یہ ایکسپیریمنٹ بھی کیا کہ محبوبہ مفتی کے ساتھ ایک ہنگ گورنمنٹ بھی بنائی, چونکہ کوئی چوائس نہیں تھی, انہوں نے وہ بھی بنا کے دیکھ لی, وہ بھی کام نہیں کی. تو بہرحال, لیکن یہ مجھے اندازہ ہوا کہ مودی سرکار کو اپنی پہلی گورنمنٹ کے دوران سمجھ آ گئی کشمیر کی. اب یہ دوسری سرکار کو آئے ابھی چند مہینے ہوئے, بڑے تیز سٹیپ لیے جا رہے ہیں بھارت میں, اور یہ بالکل مجھے لگتا ہے اور جو اطلاعات جرنلسٹنگ مل رہی ہیں کہ اگست میں ہی یہ ختم ہو جائے گا, چونکہ ان کا مینڈیٹ بھی یہ تھا, جو الیکشن کا پرومس بھی تھا کہ ہم یہ کریں گے ختم, تو کب کریں گے ختم؟ بالکل ٹھیک ہے, ختم کریں گے. تو اس سے بہت زیادہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ کشمیری جب ہم کہتے ہیں تو کوئی کسی ایک مذہب کے, کسی ایک ذات کے نہیں ہیں, سارے کشمیری ہیں, جس میں مسلم کشمیریز بھی ہیں, سری نگر کے لوگ ہیں, سب کو فائدہ ہوگا. تھوڑا سا یہ ٹرانزینٹ ٹائم ہے, ظاہر ہے وہ جو جماعتیں ہیں جو سیپریٹزم کی بات کر رہی ہیں یا جو کشمیر کی آئسولیشن کی بات کر رہی ہیں, وہ بھی سمجھتی ہیں انیس بھائی کہ بھائی لیکن وہ کیا کریں, وہ تو بولیں گی نا کہ نہیں ایسا نہ ہونے دیں, چونکہ 70 سال سے وہ یہ بول رہے ہیں, تو وہ
उनकी बोल उनका ये बोलना या उस आर्टिकल 35A की एबॉलिशन की खिलाफ बात करना हक बनता है, मैं समझता हूँ, चूंकि एक सियासी जरूरत होती है। अच्छा, हम बात कर रहे हैं गौर साहब, अभी हमने जब पाकिस्तान की बात की तो बाहर से बैठ के इंटरनेशनल मीडिया की हैसियत से जब हम देखते हैं तो हम उसकी बात करते हैं, खित्ते पे क्या उसके असर अंदाज होता है वो। इसी तरह अगर हम कश्मीर का मसले को देखें और साथ में हिंदुस्तान और पाकिस्तान को देखें तो 70 साल से वो नैरेटिव वहीं का वहीं है, वही सब चीज़ें चल रही हैं, नस्ल दर नस्ल, एक के बाद एक अब्दुल्ला के बाद दूसरा अब्दुल्ला आ जाता है, तो ये सूरत हाल तो चल रही है। ये फिर इस सूरत हाल को चेंज करने में अगर ट्रंप जैसे लोग मीडिएट कर देते हैं या कोई और आलमी ताकत या कोई इदारा, तो मेरे ख्याल में ना तो हिंदुस्तान को कोई एतराज़ होना चाहिए ना पाकिस्तान को कोई एतराज़ होना चाहिए, एक मसले को सॉल्व करने की तरफ आगे बढ़ना चाहिए। देखिए, नहीं, इसमें है, पाकिस्तान को तो खैर कोई एतराज़ नहीं, पाकिस्तान तो चाहेगा कि कोई आ जाए, भारत को है, और भारत का एतराज़ बड़ा लेजिटिमेट है। वो ये कहते हैं कि ये बायलैटरल डिस्कस होगा, वो ये कहते हैं कि ये बात शिमला माहदे में भी लिखी हुई है, ये बात लाहौर माहदे में भी लिखी हुई है, और भारत का जो मौक़िफ़ है, देखिए अब जैसे ये जो 35A का उड़ना नज़र आ रहा है, ये कोई सदर ट्रंप के कहने पे थोड़ा आ रहा है। सदर ट्रंप ने तो कह दिया था कि मुझे मोदी साहब ने सालिसी का कहा था, बाद में इमीडिएटली कोई एक दिन बाद भी नहीं, इमीडिएटली भारतीय सरकार ने इसकी तरदीद कर दी, उन्होंने कहा ऐसी कोई बात ट्रंप साहब से नहीं की, ठीक है। तो ना ही स्टेट डिपार्टमेंट की या वाइट हाउस की जो जॉइंट प्रेस रिलीज आती है उसमें भी ऐसे कोई बात हुआ, कश्मीर का जिक्र हुआ, तो भारत किसी मीडिएशन की वजह से ये ख़त्म नहीं करेगा या कर रहा है, वो तो ऑलरेडी कर रहा है, चूंकि वो ये कह रहा है कि भाई ये हमारी अपनी पॉलिटिकल जो विलनेस थी वो उसमें कमी थी जो हमारी पहली सरकारें नहीं कर सकी, हम इस पे फर्म हैं और हम कर रहे हैं, ठीक है, ठीक है, और वो कर रहा है। मैंने जैसे अभी अर्ज़ कर रहा था आपके पिछले सवाल के जवाब में कि उस पर पाकिस्तान कोई बहुत ज़्यादा रिएक्शन नहीं दिखा रहा, और इसी तरह जो कश्मीरी ग्रोह हैं, देखिए फारूक अब्दुल्ला की पार्टी हो या महबूबा मुफ्ती की हो या दीगर जो ग्रोह हैं वहाँ पे, अली गिलानी के ग्रुप हैं या सजाद लोन के ग्रुप हैं, वो सब ये बात करेंगे। मैं ये भी अर्ज़ कर रहा था कि उनका ये बात वो क्या कहेंगे कि हाँ जी वेलकम, आप कर दें ख़त्म, नहीं, वो फिर 70 साल की सियासत उनके ख़त्म हो जाती है, फेस सेविंग तो करनी है सब, वो अंदर से समझ रहे हैं कि भाई अब ये हमारे अख्तियार में नहीं है, ये ख़त्म हो ही रही है और ये हो के रहेगी, और उसके नतीजे में जो आगे चेंजेस आ रही हैं वो ये है कि वो शायद नई बाउंड्रीज बनेंगी इलेक्शन की, अच्छा इंडस्ट्रीज आएंगी, लोग घर खरीदेंगे, तो जाहिर है उससे पूरे का पूरा कश्मीर मेन दहाड़े के साथ शामिल हो जाएगा, और जो वो एतराज़ात कर रहे हैं कि जनाब ये है, ये हमारी अलग से है, शनाख्त है, ख़राब नहीं होने देंगे, देख लेंगे, वो ये बातें करेंगे, मगर जो भारतीय सरकार बीजेपी सरकार ने जो अब करना है वो भी वो करेगी, ठीक है, और ये अब सारे समझते हैं, पाकिस्तान भी समझता है, और पाकिस्तान भी मेरा ख्याल है उसके हक में भी बेहतर है कि वो एक तो वो इस पोजीशन में अब नहीं रहा कि वहाँ पे रिटेलिएट कर सके या रिटेलिएट करवा सके, दूसरा ये है कि अगर इस मसले से जान धीरे धीरे छूट सकती है पाकिस्तान की भी, तो इसमें बेहतरी पाकिस्तान की भी है, उसकी भी फेस सेविंग हो जाएगी, पब्लिक कंजम्पशन भी भाई हम कुछ नहीं कर सकते थे, भारत की सरकार ही इतनी मजबूत आ गई, उन्होंने कर दिया, ठीक है, हम उनके खिलाफ मुजम्मती बयान दे रहे हैं, उनको कंडेम कर रहे हैं, कंडेम करते रहो, जो उन्होंने करना है अपने मुल्क इंटरेस्ट के लिए वो तो करके रहेंगे, तो ये सूरत हाल है। अच्छा, इसमें जो अभी एक पॉइंट रह गया था कि अगर हम भारत की सरकार ये करती है और कश्मीर के लोग जो हैं वहाँ से रेजिस्ट जो कर रहे हैं, वो क्या रेजिस्टेंस ख़त्म हो जाएगी? देखिए अनीस भाई, अदाद व शुमार सामने आए हैं, मेरे पास इस वक्त सामने नहीं है, मुझे लाने चाहिए थे, जब से मोदी सरकार 2 आई है ख़ास तौर पर बनी है, और इवन उससे पहले भी पुलवामा का एक हैबतनाक और घटिया वाक़या टेररिज्म का हुआ था, मगर जो टेररिज्म के इंसिडेंसेस हैं वो कम हो रहे हैं, टेररिज्म पर जो कर्बिंग है भारत सरकार का वो मैं अभी कहीं रिपोर्ट में देख रहा था, बड़ी ऑथेंटिक रिपोर्ट में एक दो रोज़ पहले, वो मैं अगले आपके शो में ले आऊँगा वो सारे के सारे अदाद व शुमार, लेकिन वो कोई भी हमारा नाजर जो है वो जाके गूगल कर सकता है, अब तो कोई दिक्कत नहीं रही ना, वो कम हो रहे हैं, और पाकिस्तान की जो इन्वॉल्वमेंट है वो भी बज़ाहिर हमें घटती नज़र आ रही है। अब ये रातों रात सब कुछ साफ नहीं होगा, बिल्कुल ठीक है, कुछ ना कुछ तो चांद मारी होती रहेगी, ठीक है, लेकिन वो कम हो रही है और वो अच्छी खासी परसेंटेज में हो रही है, ठीक है।
अभी वो बहुत जैसे एक बहुत बड़ी प्लानिंग से 10,000 जो वहाँ पे मज़ीद फौजी तैनात किए हैं, अजीत डोवल साहब जो ख़ास इस मामले को समझते हैं, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के वो नेशनल सिक्योरिटी के एडवाइज़र भी हैं और नई गवर्नमेंट में उनको कैबिनेट मिनिस्टर का भी रोल दिया गया है, मतलब उनको वो दर्जा दिया गया है, तो वो बहुत ही वेल प्लान तरीके से, और इसमें जो सबसे अहम किरदार है वो अमित शाह जी का है जो होम मिनिस्टर हैं, और वो बहुत इम्पॉर्टेंट है, शायद मोदी जी के बाद वो बीजेपी में इम्पॉर्टेंट आदमी है और वो बहुत बड़े स्टेक होल्डर हैं। तो वो ये सारे का सारा जो मंजरनामा है, ये जो आपका सवाल है कि क्या नहीं होगा टेररिज्म या रिएक्शन, होगा, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल नहीं होगा, कुछ ना कुछ होगा मगर बहुत कम होगा जी। और भारतीय सरकार ये जो सब कुछ करने जा रही है बहुत अच्छी ग्राउंड्स बना के करने जा रही है, वेल प्लान्ड। भाई मैं मोदी साहब को वाकई ही सराहता हूँ इस सारे मामले में कि उन्होंने पिछली हुकूमत से जो कुछ सीखा और वो जो पिछली हुकूमत में बहुत सारी चीज़ें वो ऑलरेडी कर रहे थे, अब उनके रिजल्ट्स आ रहे हैं। नॉट ओनली जैसे ट्रिपल तलाक का आया ना, बिल्कुल है, आया, वही मैं कर रहा हूँ। अब ये जो मतलब कश्मीर का 35A उड़ेगा वो आएगा और बहुत सारी चीज़ें, भारत तो कहीं का कहीं जाता है। सर नॉट ओनली दैट, उन्होंने जो पिछले मोदी 1.0 से जो 2.0 में जो मैंने देखी, जो मैंने ऑब्जर्व की और मेरी एक ऑब्जर्वेशन है कि जो वो टीम लेकर उतारे हैं, ओहो वो जो टीम, अमित शाह का आपने नाम लिया, उनके जो फॉरेन अफेयर मिनिस्टर हैं उनका नाम लिया, मतलब इतने सीजनड हैं, शंकर साहब मतलब इतने एक लायक आदमी हैं, अमरीका को डील करने में, चीन को डील करने में, रूस को डील करने में, पाकिस्तान को डील करने में, वो तो मतलब वेरी सीजन्ड एंड इज अ वेरी वेटरन, मैं अब तो पॉलिटिशियन भी हो गए, राज्यसभा में भी उनको सीट मिल गई है, जी, जी. तो ही इज अ ग्रेट ब्यूरोक्रेट एज वेल एज, और यही होता है कि जब आप अपने भारी मैंडेट के साथ आते हैं, जब आपके पीछे आवाम खड़ी होती है, जब आवाम आपको अपना वजीर आजम इलेक्ट करती है, सेलेक्ट नहीं करती, तो फिर यू कैन मेक डिफरेंट चॉइसेस, डिफिकल्ट चॉइसेस, मेक चैलेंजेस, यू नो, अ गोल फॉर यू, और कश्मीर का गोल हो या पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात हों या दुनिया में आलमी तौर पे इंडिया को एक आलमी ताकत के तौर पे उभरना हो, मोदी जी इज़ इन अ वेरी गुड शेप राइट नाउ। इस वक्त कहते हैं कि फुल फॉर्म में वो खेल रहे हैं और वर्ल्ड रिकॉर्ड कोई ना कोई तो क्रिकेट की तरह वो भी बना ही लेंगे। थैंक यू गौर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। आज की गुफ्तगू में हम यही जानना चाह रहे थे, यही गुफ्तगू थी हमारी कि अगर हम एक लार्जर पिक्चर देखें, एक बिग पिक्चर को देखें, जूम आउट करके देखें, तो पैटी इश्यूज से जब कौमें बाहर निकल जाती हैं तो फिर वो तरक्की की जानिब, खुशहाली की जानिब जाती हैं। पाकिस्तान अनफॉर्चुनेटली 70 साल से इसी कठपुतली के खेल में अटका हुआ है, इधर से उधर हॉर्स ट्रेडिंग में अटका हुआ है, लोगों की खरीदो फरोख्त में अटका हुआ है, सियासतदानों की बेतौकीरी में अटका हुआ है, और हम तरक्की की जानिब आगे नहीं बढ़ रहे। फार्मूला पता चल जाता है कि ये फार्मूला है आगे बढ़ने का, लेकिन उसमें हम अमल नहीं कर पाते, जबकि हिंदुस्तान ना सिर्फ ये कि अपने मुल्क के अंदर एक इकोनॉमिक पावर के तौर पे उभर के सामने आ रहा है, साथ साथ वो जो कॉन्फ्लिक्टेड जोन्स हैं उनको भी बड़ी एमिकेबली सॉल्व कर रहा है और उसके साथ उसको मुखालफत का सामना भी नहीं करना पड़ रहा। बहुत बड़ी बात है। इसी नोट के साथ प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ। अनीस फारूकी को इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।